बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में गुज़िश्ता रोज़ और आज तक होने वाले जो हंगामा खेज़ी थी, ख़ास तौर पर उसका फॉल आउट, जो जलसा जो कभी हो नहीं रहा था, हुआ तो क्या हुआ, उसकी बात हमने की थी कल भी प्रोग्राम में। उसका फॉल आउट था जी, कुछ मेंबरान असम्बली को पार्लियामेंट हाउस के सामने या अंदर से उठाया गया और असम्बली के तक़द्दुस को पामाल किया गया, ये कहना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान का। आज असम्बली के इजलास के अंदर भी भरपूर अंदाज में और इवन सेनेट के अंदर भी देखा जाए तो हंगामा खेज़ी हमने देखी और पुरजोश तकारीर थी। और उसके साथ साथ दोनों जानिब से हम देखें, हुकूमत की जानिब से भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान की जानिब से भी उनकी क़यादत को उठाया गया, उनके मेंबरान को उठाया गया। उसके ऊपर स्पीकर साहब जो कि कल तक कह रहे थे कि जो कुछ हुआ वो मेरी परमिशन से हुआ, यानी कि मैंने गिरफ्तारियों का ऑर्डर किया या परमिशन दी। और उसके बाद आज आईजी इस्लामाबाद को और एसएसपी ऑपरेशन को तलब किया गया और उनसे तहकीकात की बात की गई और उन्होंने कहा कि किसी सूरत में असम्बली के इस तक़द्दुस को पामाल नहीं करने देंगे। अगर हुआ है तो उस पर उन्होंने कहा कि जी एक्शन भी लिया जाएगा। और मेंबरान असम्बली के प्रोडक्शन के ऑर्डर के हवाले से भी बात की गई। लेकिन सियासतबानी पीटीआई की जानिब से बयान ये आया कि जी हमारे साथ मुज़ाकरात में धोखा किया गया, यानी कि एस्टैब्लिशमेंट की जानिब उन्होंने इशारा किया और उन्होंने कहा कि अब कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे, बातचीत के तमाम दरवाजे बंद। पहले तो मानते नहीं थे, अब मान गए। और अगर मान गए तो किस तरह माने कि मुज़ाकरात कर रहे थे। पहले कहते थे, उनके तमाम पार्टी का मौक़िफ़ ये था कि उन्होंने तो मुज़ाकरात करने ही नहीं है, वो क्यों करेंगे मुज़ाकरात। बीच में हम ये देखते थे कि वो कहते थे कि मैं उनसे मुज़ाकरात करूँगा जो कि पावर में है, यानी कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ इशारा करते थे। इन्हीं हवालों से आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाएगी। मेहमान शुरका हमारे साथ मौजूद है, मैं तारुफ कराऊंगा लेकिन एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। इस वक्त जो हमारे साथ मेहमान शुरका है उनका मैं तारुफ कराऊंगा। खिलदास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, खिलदास कोस्तानी साहब, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, आपको खुशामदीद कहेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शाहिदा रहमानी, हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से स्काइप के ऊपर। और उसके अलावा हमारे साथ मौजूद है सैयद तनसीर बुखारी साहब, जो माहिर कानून भी हैं, साबिक टैक्स बार प्रेसिडेंट भी हैं सुप्रीम कोर्ट के, और उसके साथ साथ तज्ज़िया कार भी हैं, आपको भी खुशामदीद कहेंगे। खिलदास कोस्तानी साहब, आपसे मैं शुरुआत करूँगा। परसों का फॉल आउट है ये, यानी कि रिएक्शन है जो कुछ कल रात को हुआ और आज तक हो रहा है, इसको कैसे देखेंगे आप? ये कहा है ख्वाजा आसिफ साहब ने कि परसों सियाह तरीन दिन था। अब ये रोज़ के सियाह तरीन दिनों की बातें, वो इजाफा होता जा रहा है मेरे ख्याल से सियाह तरीन दिनों के हवाले से। जलसा था, उसके अंदर जो गुफ्तगू की गई उस पर हमने कल प्रोग्राम किया, उस पर मजम्मत की। सहाफ़ियों के हवाले से जो बात की गई उसकी हमने मजम्मत की। लेकिन जो गुज़श्ता रात जो कुछ हुआ उसको आप कैसे देखेंगे? आसिम साहब, बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। देखिए, ये सिलसिला 2014 से शुरू हुआ है। पार्लियामेंट पे हमला इसी जमात ने किया था। सुप्रीम कोर्ट की दीवारों पे जो शलवारें टांगी गई, पीटीवी पे हमला किया गया। ये फाशिज़्म की सियासत, ये फस्तायत, ये अना तकब्बुर, गाली गलोच, इसका जो आगाज़ है, इस सियासी इख्तिलाफ पहले भी होते थे, मगर मैं नहीं समझता हूँ कभी इस तरह की गुफ्तगू स्टेज पे होती थी। ये सारा इसका ज़िम्मेवार एक ही शख्स है जो इस वक्त अडियाला जेल में कैद है। मगर वो चाहता है आज भी कि मैं हूँ तो पाकिस्तान की सियासत भी है, पाकिस्तान में जमहूरियत भी है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट भी है। अगर मैं नहीं हूँ कहीं भी तो ये सिस्टम नहीं चलेगा। ये जो कल हुआ है, स्पीकर साहब की उसमें रूलिंग आई है, वो कस्टोडियन है इस हाउस के, और जो जिस तरह उन्होंने अपना मौक़िफ़ दिया, मैं समझता हूँ एज ए पॉलिटिकल वर्कर बिल्कुल पार्लियामेंट के जो तक़द्दुस है या इस इमारत की जो तज़दीक हुई है रात, उसकी कोई भी शऊर सियासी कारकुन उसकी हिमायत तो नहीं कर सकता। मगर ये देखना भी होगा कि ये इस नेच पे क्यों ये सब कुछ जा रहा है, या इसकी रिवायतें जो जिस तरह स्पीकर साहब ने भी कहा 2014 में हुआ, फिर JUIF के जो MNA थे उनके लाजिस पे दावा बोलकर जिस तरह पुलिस ने रिवायत रखी, ये सारा रिवायत ये एक ही शख्स जिम्मेवार है। मगर ये एक अच्छी बात है कि हम इस मुल्क की सियासी बड़ी जमातें हैं और हम इस मुल्क में हमने अच्छे बुरे वक्त भी देखे हैं, तकालीफ भी देखी है, मगर हम आज भी पार्लियामेंट की जो बेतौकीरी बर्दाश्त नहीं करते। स्पीकर साहब ने जिस तरह ये रूलिंग दी, तो मैं समझता हूँ काश वो जब माजी में हुआ उस वक्त इनके जो स्पीकर साहब थे या वो इस तरह की रूलिंग देता या जुर्रत का मुजाहरा करता, ये बात करता, तो मैं समझता हूँ कि हम जो ये जो सियासत यहाँ पे लेके जा रहे हैं,
یا یہ جس سیاسی جمہوری نظام کو یہ جس ڈگر پہ چل پڑے ہیں، ڈگر پہ چل پڑے، جو زبان جلسے میں استعمال ہوئی ہے، دیکھیں کوئی بھی اگر آپ قابل مذمت، اس پہ ہم نے کل بات کی، آپ ریڈ لائن کراس کرتے ہیں تو پھر سامنے جو خواجہ آصف صاحب نے بیان دیا کہ ریئیکشن، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ریئیکشن کا مطلب یہ دیٹ واز اے ڈیلیبریٹ ایفرٹ تھی، یا جو بھی کوشش کی گئی یا اٹیمپٹ تھی، کیونکہ اسپیکر صاحب نے پہلے یہ کہا کل کے بیانات کے حوالے سے کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ان کی پرمیشن سے ہوا، یعنی گرفتاریوں کی نہیں، بات گرفتاریاں دیکھیں نا اسپیکر صاحب کی نالج میں تھی، اگر کوئی شخص قانون کو توڑتا ہے، آئین کو توڑتا ہے تو اس کے خلاف تو کارروائی ہوتی ہے، وہ کوئی بھی ہو، کوئی بھی بری زبان نہیں ہو سکتا کہ اس کو چھوڑ دیا جائے اس بنیاد پہ کہ وہ پارلیمنٹ میں۔ نئے قانون کے مطابق ایف آئی آر کاٹی گئی ہے، لیکن خلدا کوہستانی صاحب آپ بھی ہیں، بلکہ شاہدہ صاحبہ بھی آئیں گی تو میں ان سے بات کروں گا کہ یہاں پر جو شادی بیاہ کی تقریبات کا بھی 10 بجے تک کا آرڈر ہے اور اس کے اوپر بھی بڑے جرمانے اور سزائیں اور سارا کچھ تھا، لیکن آج تک شادی کی تقریبات نہیں آپ لوگ روک سکے، لیکن ایک جلسہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ایک پتہ ہے کہ وہ پرولونگ ہی ہوتا ہے، وہ لیٹ ہی شروع ہوتا ہے، لیکن اس پہ اتنے سخت ایکشن اور اس کے بعد جو کچھ بات جلسہ بات یہ کہ جلسے میں کیا کہا گیا، آپ اگر ریاست کو للکاریں گے، آپ خواتین کی تصدیق کریں گے، آپ صحافیوں کو تمام صحافیوں کو گالیاں دیں گے، خواتین صحافی ہو، پورے پاکستان کے صحافی ہو، یہ قابل مذمت، ہم نے اس پہ بات آواز بھی اٹھائی، آپ اداروں پہ اس طرح تنقید کریں گے، کھل کے ان کے خلاف بات کریں گے، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ریئیکشن ان چیزوں کا ہے جس میں سارے پکڑ دھکڑ اور یہ ساری ایف آئی آر، ٹھیک ہے، پکڑ دھکڑ ان کی ہے، باقی جو پارلیمنٹ کے اندر وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ چلیں میں ڈاکٹر صاحبہ کی طرف جاؤں گا۔ ڈاکٹر صاحبہ یہ بتائیے گا کہ آپ کی جماعت کی جانب سے بھرپور مذمت کی گئی ہے کل کے واقعات کے حوالے سے، اور آن دا فلور آف دا ہاؤس بھی اس کے اوپر، اور خاص طور پر جب اسپیکر کے پاس وفد گیا اس کے اندر بھی ہم دیکھا خورشید شاہ صاحب وغیرہ اور باقی ممبران آپ کی طرف سے تھے، آپ کیسے دیکھتی ہیں کل کے واقعے کو؟ بہت شکریہ عاصم، میں سمجھتی ہوں کہ کل بہت ہی بدترین واقعہ ہوا ہے کل رات جو کچھ پارلیمان میں ہوا ہے، اور اسی لیے پاکستان پیپلز پارٹی چونکہ ہمیشہ جمہوریت کی، جمہوری روایات کی حامی رہی ہے، ان کی ضامن رہی ہے، اور ہم نے آج آن دی فلور آف دی ہاؤس اس کو نہ صرف کنڈیم کیا، پوری پاکستان پیپلز پارٹی اس کی مذمت کرتی، کیونکہ کبھی بھی کسی بھی اس طرح جمہوری اقدار جو ہیں متاثر ہوتی ہیں آپ کی، اور پارلیمان کا اور پارلیمنٹیرین کا تقدس ختم ہو جاتا ہے، کل آج یہ ہیں کل کوئی اور ہوگا، یہ نہیں کہ دو غلط جو ہیں وہ ایک صحیح نہیں کر سکتا، ہمیشہ غلط رہے گا اور صحیح رہے گا، اور میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ حادثہ ایک دم نہیں ہوتا، وقت کرتا ہے پرورش برسوں، تو جو کچھ ہم جمہوریت کو جس طرف لے کر جا رہے ہیں، اس میں خاص طور پہ میں سمجھتی ہوں کہ پی ٹی آئی اس کی مجرم ہے، اور انہوں نے ہمیشہ آئین کو بالائے طاق رکھ کر، قانون کو بالائے طاق رکھ کر ہمیشہ بات کی کہ شخصیت پرستی کی، اور ایک شخص جو ہے وہ اپنی منمانی ہر دھرمی کے ساتھ ملک کو اس ڈگر پہ لے کر آ گیا۔ کل تو وہ گرفتار ہوئے ہیں، کل تو ان کو گرفتار کیا گیا ہے، کل کے واقعے کی میں بات کر رہا ہوں، پرسوں کے واقعے کی ہم مذمت کر چکے ہیں، جو جلسہ ہوا جو کچھ اس میں کیا گیا، کیونکہ خواجہ آصف صاحب کے بیان کو میں اگر دیکھوں تو انہوں نے کہا کہ پرسوں کا یہ ریئیکشن ہے۔ نہیں، میں یہ نہیں کہتی کہ پرسوں کا ریئیکشن ہے، پرسوں جو کچھ ہوا وہ بھی انتہائی قابل مذمت ہے، اور یہ ایک دم نہیں ہو رہا، آپ جب بھی ان کے لیڈرز کی، ان کے لوگوں کی، ان کے پارلیمنٹیرین کی، اور یہ ایک عام آدمی نہیں، یہ چیف منسٹر آف اے پی کے ایک بات کہہ رہا ہے اور انتہائی ابیوز لینگویج استعمال کر رہا ہے، اسپیشلی جرنلسٹ جو ہماری ہیں، اور ان کے لیے، ویمن جرنلسٹ کے لیے، اور سی ایم پنجاب کے لیے، کوئی بھی خاتون، سب کی ماں بہنیں ایک ہوتی ہیں، پختون جو ہیں وہ تو اس کے لیے بڑے عالم بردار رہے کہ وہ خواتین کے حوالے سے ان کے تحفظ کی بات کرتے تھے، لیکن جو لینگویج استعمال ہوئی، کیا وہ ہونی چاہیے تھی؟ نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن اس کا یہ بھی ریئیکشن نہیں ہونا چاہیے تھا کہ آپ پارلیمان پر حملہ کر کے گرفتار کریں، ٹھیک ہے گرفتار کرنا تھا، یا آپ کسی بھی کیس کے اندر مطلوب تھے تو ہمیں بھی گرفتار کیا گیا، اور ہمیں یاد ہے وہ دور جب مجھے بے نظیر بھٹو صاحب کے زمانے کا دور یاد آ گیا، اور ان کی حکومت کو گرانے کے لیے اور جو کچھ مارچ ہوتی رہی، لانگ مارچ کروائی گئی، بالکل یاد ہوگا آپ کو کہ جام صادق صاحب نے سندھ اسمبلی کا گھیراؤ کر کے سندھ کے پارلیمنٹیرین کو گرفتار کیا تھا، اور بڑا بدترین یاد آ گیا آپ کو؟ بالکل میں وہی یاد کرانا چاہ رہا تھا آپ کو۔ بالکل ہمیں یاد ہے، یہ ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے، اور آج بھی ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، لازمی بات ہے کہ آج ان کے ساتھ ہوا ہے، کل ہمارے ساتھ ہوگا، پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ پارلیمنٹیرینز کا ایک تقدس ہوتا ہے، احترام ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ کو مطلوب تھا، آپ لیٹر لکھتے ہیں اسپیکر صاحب کو کہ یہ ہمیں فلاں مقدمے میں مطلوب ہے،
اور اس کو پروٹیکشن نہ دی جائے. جو بھی ہے گرفتاری کی جگہ ایز پر لا کیا جاتا ہے, لیکن جو رات کو وہاں پہ دروازے توڑے گئے, جو پارلیمان پہ حملہ ہوا, جو کچھ بھی ہوا, وہ انتہائی قابل مذمت ہے. میں اس کو کسی بھی حال میں سپورٹ نہیں کر رہی, لیکن میں یہ بھی کہہ رہی ہوں بڑے بٹر کہ وہ جو ایکسپیرینسز ہیں پرسوں ماضی ہوا کے وہ بھی, بڑے بٹر ایکسپیرینسز ہیں ماضی کے بھی, اور اس وقت تو دو ہی جماعتیں تھیں اور دونوں ہی آمنے سامنے تھیں, اور جو آج آپ ایک ہی جسے کہتے ہیں نا کہ صف میں کھڑے ہیں. یہ دو نہیں, ہمیں وہ بھی یاد ہے کہ 2019 کے اندر جب ہمیں اسلام آباد کی سڑکوں پہ گھسیٹا گیا, ہم پہ واٹر کینن پھینکے گئے, اور ہمارا کوئی جرم نہیں تھا, کوئی ہم احتجاج نہیں کر رہے تھے, ہم چیئرمین کے ساتھ جا رہے تھے. اسی طرح ہمیں وہ بھی یاد ہے کہ کراچی کے اندر ہم پہ کس طرح لاٹھی چارج کیا گیا, یا کس طرح محترمہ ادی فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار کیا گیا, اسپتال سے کھینچ کے لے جایا گیا, ان کو بختر بند گاڑی میں لایا گیا. یہ سب کچھ زیادہ عرصے پرانے بات نہیں, ہم ماضی میں نہ جائیں. یہ ابھی 4 سال پہلے یہ جو کرتے تھے خواہش پہ گرفتاریاں ہوتی تھی, یہ بھی انتہائی قابل مذمت تھا. کسی نے ہمارے لیے مذمت نہیں کی تھی. ہم پارلیمنٹیرین تھے, ڈی چوک کے اوپر ہم چیئرمین کے ساتھ لیب کورٹ جا رہے تھے, ہمیں جس طرح تشدد کیا گیا تھا, رمضان کے مہینے میں تھے, ہم پہ واٹر کینن سے پانی پھینکا گیا تھا, گرفتار کر کے لے جایا گیا تھا, وہ بھی قابل مذمت جی تھا. بالکل ایسے ہی لیکن ایسے ہی ہے. اس وقت کی حکومت نے اس پہ مذمت تک نہیں کی تھی. ہم تو ہر صورت میں جمہوری روایات کی پاسداری کرتے ہیں. لیکن ایک بات اور بھی عاصم, کہ آپ یہ بتائیں کہ کچھ آداب مجلس ہوتے تھے, کچھ گھروں کے لمٹ چادر اور ہوتی تھی, چار گھروں میں دیواری بات کا کرنے کی احترام ہمیں ہوتا تھا. سکھائی جاتی تھی, اور بڑے چھوٹے کا احترام ہوتا تھا. آج کہاں گیا, آج جلسوں میں کس طرح کی آپ باتیں کر رہے ہیں, آپ کس طرح سے اسمبلی کے اندر بات کر رہے ہیں. جب دل چاہتا ہے کسی کی بھی پکڑی گالی گلوج ابیوز لینگویج استعمال کی جاتی ہے. ابھی کچھ دن پہلے ایک اسٹینڈنگ کمیٹی میں خاتون کے کپڑوں پہ جو ریمارک دیے گئے, اس کے بعد پھر آپ نے اسمبلی کے اندر گالی گلوچ کی زبان استعمال کی. اور نہ صرف یہ, اب تو جلسے کے اندر آپ سوچیں کہ ایک چیف منسٹر صوبے کا, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں, آپ سوچیں کہ وہ جو وہاں پہ کوریج کرنے گئے تھے, کیا ان کی جان اور مال کا تحفظ ہو سکتا تھا؟ کیا کس طریقے سے انہیں نکالا گیا ہوگا؟ آپ وہ خواتین اینکرز جن کو نشانے پہ رکھنے کو کہا گیا ہے, کیا وہ آزادی کے ساتھ نکل سکتی ہے؟ عورت بڑی مشکل سے گھروں سے نکلتی ہے, محنت سے کماتی ہر ایک, لیکن اس کا تحفظ آئین پاکستان دیتا ہے, قانون دیتا ہے, اسلام دیتا ہے. میرے خیال سے یہ صرف سیاسی رویوں کا فقدان نہیں, بلکہ اس میں تو یہ معاملہ تو آپ کی ماں کی گود سے شروع ہونے والی تربیت سے شروع ہوتا ہے. تربیت بتا رہی ہے نا کہ آپ ملک کو کس نہج پر لے کر جا رہے ہیں. ٹھیک ہے تنصیر صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گا. تنصیر صاحب, اس وقت پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں وہ تو دگرگوں ہم دیکھ رہے ہیں. آئی ایم ایف کی صورتحال یہی ہے کہ ابھی تک میٹنگ میں جو ایجنڈا ہے ان کی ملاقاتوں کا, اس میں دوبارہ یہ جو پاکستان کا ایک التجا ہے, بلکہ میں یہ کہوں گا, وہ شامل نہیں ہوئی, اور میٹنگ ابھی تک پلان نہیں ہوئی. لیکن جو حالات سیاسی طور پر عدم استحکام کا شکار ہوتے دوبارہ ہمیں نظر آ رہے ہیں, کچھ تھوڑی سی بہتری آئی تھی. آپ کہاں دیکھ رہے ہیں پاکستان کی معیشت کو آئندہ آنے والے دنوں میں؟ تھینک یو ویری مچ عاصم صاحب. بات یہ ہے کہ معیشت کی جو بیک بون ہے وہ جڑی ہوئی ہے آپ کی سیاست سے. نو ڈاؤٹ. اب جو سیاست کل پرسوں اور یہ 3 دنوں میں ہوئی ہے وہ سیاست نہیں ہونی چاہیے تھی. میں تھوڑا سا آپ کے پروگرام کے اسٹارٹ سے, اگر آپ نے جو لیا اس کا جلسے کے بعد گرفتاریوں کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی کا کہنا کہ ہم اپنے ممبران کی تذلیل نہیں برداشت کریں گے, اس تناظر میں آپ سے ایک چیز کروں, اصل میں جو بانی پی ٹی آئی ہیں وہ اپنا بیگیج خود اٹھا کے چل رہے ہیں اور روز بروز اس میں اضافہ کر رہے ہیں. علی امین گنڈا پور کا یہ ڈائیلاگ مارنا مصطفیٰ قریشی اور سلطان رائی کی پنجابی مووی میں تو بڑا اچھا لگتا ہے, لیکن پریکٹیکل سیاست میں ملک کے اندر یہ ڈائیلاگ اچھے نہیں. تو آپ ان کو سیاست کا مولا جٹ کہہ رہے ہیں؟ مولا جٹ کہہ رہا ہوں. اس کی وجہ ہے کہ آپ کو تدبر کے ساتھ, آپ کو سلیقے کے ساتھ, اسلوب کے ساتھ اپنے پوائنٹ اس طرح سکور کرنے چاہیے کہ جن پوائنٹ کا کوئی اثر بھی آئے. اب بات یہ ہے کہ یہ جلسے کے اوپر ٹھیک ہے, کنٹینر میں نے بھی دیکھے, آپ نے بھی دیکھے, راستے بند ہوئے, اسپیسیفائیڈ روٹ دیا گیا, سارا کچھ کیا گیا. وہ کیوں کیا گیا؟ وہ بیگیج جو 9 مئی کا لوڈ کر کے اپنے اوپر انہوں نے کندھوں پہ رکھا ہوا تھا, ان کا اعتبار ہی نہیں ہے. آپ عاصم ہمیشہ یاد رکھیں, آپ اکیلے لڑنے جب جائیں گے نا تو آپ اپنے ہاتھ پہ کنٹرول رکھیں گے, زبان پہ کنٹرول, اور اگر آپ اپنے 20 دوستوں کو ساتھ لے جائیں گے جھگڑا کرنے کے لیے, پھر آپ کے کنٹرول میں کچھ بھی نہیں ہو. ادھر آپ یہ یاد رکھیں, آپ کا دشمن را بھی ہے, آپ کا دشمن انڈیا بھی ہے, آپ کے اور دشمن بھی ہیں, انٹرنل بھی ایکسٹرنل بھی. مجھے یہ بتائیں, چند ٹکے خرچ کے اس جلسے کے اندر فسادیوں کو شامل کر دیا. جو میں نہیں کہتا کہ تحریک انصاف فسادی ہے یا وہ کرمنل ہے, نہیں میں کہتا, قطعا نہیں, لیکن وہ ایجنڈا پورا کرنے کے لیے شامل کر دیا جائے اور یہی جلسہ آپ کی تباہی کی وجہ بنے.
تو بات صرف یہ ہے کہ وہ بیک لاگ جو لگیج انہوں نے اٹھایا ہوا ہے نا اس کو انہوں نے واش کرنا ہے. گنڈا پور صاحب نے اس کو ریوائیو کرنا. اب مجھے نہیں پتا یہ کسی کی اجازت سے کر رہے ہیں یا بغیر اجازت کے کر رہے ہیں. رات کو ہم سنتے رہے جی گرفتار ہو گئے نامعلوم مقام فلاں مقام. صبح اٹھ کے دیکھا جی کوئی گرفتاری نہیں ہے. پوری قوم کو اضطرابی کیفیت میں مبتلا کیا ہوا ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس کے اندر ان لوگوں کا ہاتھ بہت زیادہ ہے؟ سر عاصم میں آپ کو اکثر آپ کے پروگرام میں یہ کہتا ہوں کہ کسی بھی ملک کی ترقی کا جو بنیاد ہے نا اس کی پولیٹیکل سسٹینیبلٹی اور کانٹینیوٹی ان پالیسیز ہے. میں کہتا ہوں کسی کالے چور کو گورنمنٹ دے دیں لیکن 5 سال کر کے انڈیا آپ سے 30 سال آگے نکل گیا. مودی انڈیا آپ سے 30 سال آگے نکل گیا. کیا ہوا کہ 3 کنٹینیو ٹرمز کی الیکشن لڑا, الیکشن جیتا, جیت کے آ کے اس نے وزارت عظمیٰ انجوائے کی, اپنے فیصلے کیے, سارا کچھ. ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے کہ اکانومی کو ہم روتے ہیں, ہم فقیروں کی طرح جاتے ہیں IMF کے پاس, وہ بورڈ کے اندر ہمارا نام نہیں ڈالتے, ہم انتظار برائے انتظار میں بیٹھے. سٹاف لیول معاہدوں کی بات جہاں پہ آتی ہے اور اس کی میٹنگز کی بات آتی ہے تو ابھی بھی اگر ہم دیکھیں تو مزید آگے جو صورتحال ہے ابھی بھی ایک کسی سے غیر یقینی کی صورتحال ہے. IMF کے حوالے سے دوسرا ان کا جو سیشن ہے اس کے اندر بھی ان کا جو پاکستان کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ تھا اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی گئی. وہ بھی کسی چیز کا انتظار کریں, جو کنڈیشنز آپ کے اوپر لگائی گئی ہیں جن کو فلفل کر کے آپ مزید آگے بڑھیں گے اس کے اوپر وہ بھی منتظر ہیں کہ فلفل کی جائے. جلسہ بھی یاد رکھیے. میں وقفے کی طرف بڑھوں گا, وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. خلداس کوستانی صاحب, اگر ہم بات کرتے ہیں پاکستان کے معاشی حالات, معاشی صورتحال اور پاکستان کے عوامی حالات کے حوالے سے, سب اچھے کی رپورٹ نہیں ہے. ہم نے دیکھا کہ جی ہم 9.6 کی بات کرتے رہے اور وہ ایسا حقیقتاً مارکیٹ میں جائیں, آپ بھی اس معاشرے میں رہتے ہیں, وہ چیزیں نظر نہیں آتی ہیں. ابھی پھر ایک بیان دیا گیا کہ اگلے ماہ اس سے بھی کم ہو جائے گا, افراط زر کے حوالے سے مہنگائی کم ہو جائے گی. ہمیں کچھ عوام کے لیے بھی چھوڑنا چاہیے, عوام کو کچھ لیور کریں تو عوام کو سکون آئے گا. وہ ایسے جلسوں میں ایسے لوگوں کے پیچھے جن کے بارے میں بھی, چاہے میں کسی جماعت کا نام نہیں لوں گا, ان کے ساتھ شامل کیوں ہوں گے جب آپ کے معاشی حالات ٹھیک ہوں گے, آپ کے پیٹ میں روٹی جا رہی ہوگی, آپ کے بچے بھوکے نہیں سو رہے ہوں گے. دیکھیں بالکل بات صحیح کی ہمارے دوست نے کہ جس طرح جو ہمارے معاشی حالات ہیں اس کا ذمہ وار کوئی ایک جماعت یا ایک کوئی ٹرم نہیں ہے. یہ 77 سالوں میں جو اس ملک کے ساتھ ہم لوگوں نے کیا ہے, ہم نے سیاسی غلطیاں کی, ہم نے اس کے لیکن ہم نے سیکھا نہیں, اپنی غلطیوں سے سیکھا نہیں. ہم نے تدارک کرنے, یہ ایک نیا پروجیکٹ لانچ ہوا جس طرح 2014 سے اس کو لانچنگ کی گئی ہے. یہ مسلسل پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کبھی سی پیک کا راستہ روکنے کی کوشش کرتے ہیں, کبھی ان کی خواہش ہوتی ہے پاکستان سری لنکا بن جائے, کبھی ان کی خواہش ہوتی ہے پاکستان بنگلہ دیش بن جائے. آپ دیکھیں آج بانی PTI نے کہا ہے کہ جو گنڈاپور نے بات کی ہے یہ قوم کی ترجمانی ہے. جس پارٹی کا سربراہ جو لیڈر ہے ان کا اس طرح کی گفتگو کو, جس کا پورا پاکستان جو ہے اس کی مذمت کر رہا ہے, تو وہ کہتا ہے اس نے ترجمانی کی ہے. اور یہ بھی فرمایا ہے کہ یہ جو لوگوں نے مذمت کی ہے صحافیوں کے معاملے پہ وہ سارے بزدل ہیں اور ان کو پارٹی میں نہیں رہنا چاہیے. اس میں ان کا چیئرمین گوہر صاحب بھی آ جاتا ہے, باقی جو ان کے لیڈران ہیں ان کے لیے انہوں نے فرمایا آج جیل میں. تو یہ حالت ہے اس کے مائنڈ سیٹ کی. تو وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کی معیشت ترقی نہ کرے, پاکستان کا یہ جو معیشت کا پہیہ یہ رک جائے. اس کے تانے بانے آپ یہ بھی دیکھیں. ایک ٹائم آف اسرائیل میں ایک آرٹیکل چھپا ہے جس میں یہ گواہی آ گئی جس کا حکیم سعید نے بھی کسی زمانے میں ذکر کیا تھا. ان میں کہا گیا کہ یہ موزون شخص ہے. تو یہ موزون شخص بن گیا ہے اس ملک کی سی پیک کو روکنے کے لیے, اس ملک کی ترقی کے روکنے کے لیے, اس ملک کو یہ ہمارے جو ایٹمی جو ہے ان کو, یہ اسرائیل کی نظر ہے, یہ خواہشات ہیں ان کی. تو یہ کوئی عالمی سازش ہے, یہ کوئی چھوٹا موٹا گیم نہیں ہے جس کو ہم فیس کر رہے ہیں. گیم آپ کہہ رہے ہیں اس کو, ٹھیک ہے. میں سرفراز علی صاحب آ چکے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں جو IMF کی آپ نے بات کی, ہم کب تک IMF کے پاس جاتے رہیں, کب تک, جس طرح آپ نے بھی کہا کہ کب تک اس طرح ہم چلتے رہیں گے. ہماری کوشش ہے یہ جو اب IMF کا پروگرام ہے وہ آخری ہونا چاہیے. جب تک بڑا ہوتا جائے گا تب تک ہم جاتے رہیں گے. یہی بات ہے. اگر آپ پاکستان میں کسی بھی گورنمنٹ کو اس کو اس طرح کی اگر فیصلے حالات کرنے پڑے تو ظاہر مشکلات بڑھے گی. اگر آزادانہ کام کرنے دیا جائے, سیاسی پالیسی پہ آپ بالکل اختلاف کریں, مگر آپ انتشار, آپ یہ فساد چاہیں گے تو یہ ملک کی ترقی کے لیے نقصان ہوگا. محمد سرفراز صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر. السلام علیکم سرفراز بھائی, کیا حال ہے آپ کا؟
वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या हाल है आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। भाई कल के रात का जो कुछ हमने देखा, पूरे दुनिया ने देखा, और परसों का जलसा जो कुछ हम देखते रहे और जो सुनते रहे, जिसमें मजम्मत खुद भी करते रहे, क्या समझते हैं कि मुल्क के हालात को, और बानी का जो बयान, बानी पीटीआई का जो बयान आया कि जी हम एस्टेब्लिशमेंट ने धोखा दिया हमसे डील करके या मुज़ाकरात करके, जो कि आप लोग नहीं मान रहे थे कि कोई डील हुई है, जो कि हम कह रहे थे 22 तारीख को हुई थी, तो उन्होंने कहा कि जी हमें धोखा दिया गया तो अब कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो ये आप समझते हैं कि जो कुछ हुआ तो फिर ये उसका रिएक्शन है? ख्वाजा आसिफ साहब ने आज बात की है। जनाब इस तरह है कि ये जो देखें, ये जो कल का ये जो जलसा हुआ है इस्लामाबाद में, उस जलसे ने असल में सारा को सारा निज़ाम ही उलट दिया है इस लिहाज से कि कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। ये हुकूमती ये जो अलायंस था, ये समझ रहे थे कि ये रोक टोक करेंगे। देखें इनका ड्रामा देखें कि बार बार जलसे की इजाजत देनी, बार बार एनओसी कैंसिल करने, फिर इन्होंने कीचड़ वाली मवेशी मंडी की जगह पीटीआई को जलसा करने के लिए, क्योंकि 9 मई भूले नहीं ना अभी भाई, 9 मई नहीं भूले अभी तक, इसलिए वो डरते थे कि परमिशन नहीं देंगे। यही उनकी तरफ से आर्गुमेंट्स आ रहा है। सर ये देखें, अब ये तो 9 मई से बुरा दिन तो कल रात का था। पाकिस्तान की तारीख या दुनिया की पार्लिमानी तारीख में ये मामला कभी नहीं हुआ कि असेंबली, कौमी असेंबली के अंदर टिंटेड शीशों वाली गाड़ियां गई, एमएनएज को उसकी लाइटें बंद करके एमएनएज को जब उनके हाउस से इस तरीके से गिरफ्तार किया गया। देखें बाकी मैं इन सारी बातों को नहीं मानता जो ये लोग कहते हैं, ये सारा कुछ सिर्फ एक कानूनी अमेंडमेंट के लिए किया जा रहा है। माजरत के साथ जो 9 मई को इदारों के ऊपर हमले किए गए, उन इदारों को जिस तरह बेतौकीर किया गया जो कि पाकिस्तान के दिफा के जामिन है, उनको चंद अरकान असेंबली, चले स्पीकर साहब तो उसके ऊपर एक्शन ले चुके, तो उसके ऊपर तो मुजम्मत आप लोगों की तरफ से नहीं हुई। आप भी कहते हैं कि हाँ 9 मई को हमने नहीं किया, जो भी हुआ बुरा हुआ। सर हम तो बार बार कह रहे हैं कि 9 मई को हमने ये नहीं किया जो कुछ हमारे ऊपर थोपा जाता है। और अब उसको देखिए, कल के ये जो जलसा हुआ था, जलसे में जिस तरह रुकावटें पैदा की गई, वो क्यों इतना वादा खिलाफियां की गई। 22 तारीख को ये एश्योरेंसेस दी गई थी कि आप अपने मुल्क की बका के लिए, क्योंकि वहां दीनी जमातें इस्लामाबाद में बैठी हैं, आप इस जलसे को मौखर कर लें। और हमें यही डर था कि दोबारा कोई 9 मई जैसा मुद्दा डाल के हमारी जमात को बदनाम न किया जाए। अब यहाँ पे जलसे के अंदर जिस तरीके से पुलिस ने पथराव किया और आंसू गैस की शेलिंग की कि जी वक्त लेट हो रहा है, उसके अंदर उन्होंने पूरी कोशिश की कि किसी तरीके से कोई इश्तियाल अंगेज को मामला बने और आगे से कोई ना कोई रिएक्शन आए। मैं तो समझता हूँ पाकिस्तान के अवाम ने और पीटीआई ने इनके सारे प्लान को फेल कर दिया। वहां ऐसा मामला कोई हो ही नहीं सका। इतना गिला जरूर किया गया वहां पे कि जो पीटीआई के अवाम के साथ और पीटीआई के, लेकिन जो अली अमीन गंडापुर साहब की जबान से जो मैं क्या बोलूं उसको किस लक़ब से पुकारूं, जो कुछ उन्होंने दहशतगर्दी ज़बानी कलामी कर दी, वो काफ़ी नहीं है? मुझे आप ये बताएं कि अली अमीन गंडापुर का अगर बयान अगर किसी को नहीं भी पसंद आया तो उसका मतलब ये तो नहीं है ना कि असेंबली के अंदर आप रात को, ये क्या हो रहा है यहाँ पे, जिस तरीके से वहां पे हमारे एमएनएज को, हमारे वर्करों को पकड़ के वो अगर इस तरह की जुबान उन्होंने की है और अगर को उसमें किसी को ऑब्जेक्शनेबल बात लगी है तो वो ठीक है, उसको नहीं होना चाहिए था। लेकिन उसके पीछे एक बैकग्राउंड भी तो है ना। सारे रास्तों पे कंटेनर लगा के सीएम केपी के जब पंजाब में आ रहा हो तो जो उसका हाल का थोड़ा इन्होंने जिस तरीके से वो वहां पहुंचे, जिस तरीके से सुबह के वक्त। अच्छा, इसका मतलब तो ये हुआ अली सरफराज साहब, बात तो ये हुई कि बानी साहब ठीक कह रहे हैं कि उनके साथ एस्टेब्लिशमेंट ने डील की थी कि उनको आराम से जलसा करने दिया जाएगा, वो वाला कैंसिल कर दें, उनके लिए कोई रुकावटें नहीं होंगी और वो मजे से जो मर्जी कहें, जो मर्जी करें, जितनी देर जलसा करें वो होता रहेगा। जिसके बारे में देखें ऐसी बात नहीं, आपने अभी यही कहा ना कि सीएम केपीके को जिस तरह उन्होंने रोका। आसिम साहब मेरी गुजारिश सुने, 22 तारीख को ये एश्योरेंसेस तो दी गई थी और उसी तारीख को ही 8 तारीख का वेन्यू भी डिसाइड किया गया था और रिक्वेस्ट की गई थी उनको, और उन्होंने मुल्क के मफाद के अंदर अगर उन्होंने वो जलसा मौखर किया था और इस अंडरस्टैंडिंग किया था, जो ये तो नहीं था कि जो मर्जी कोई करे, जो मर्जी किसी ने क्या करना था। वहां पे पाकिस्तान का अवाम इमरान खान के साथ है। अगर एक सिंपल इतनी बात थी कि जलसे की इजाजत हमें दी जाए और उस दिन हमें आप पुलिस आप पकड़ ना करे। ठीक है सरफराज साहब, मैं शाहिदा रहमानी साहबा को भी बीच में इन्वॉल्व करूंगा। शाहिदा साहबा, इस वक्त जो गुफ्तगू सरफराज साहब, क्योंकि बहुत सारी चीजें इन्हीं की जमात से रिलेटेड हैं, उसी जलसे से बात शुरू हुई और कल तक पहुंची, आप भी मजम्मत कर रही हैं, क्या आप समझती हैं कि इसमें ज्यादा जिम्मेदार कौन है? वो जिन्होंने परमिशन दी, वो जिनके बारे में बानी कह रहे हैं, वो जो कि अरेस्ट हुए, क्या कसूर था किसी का कि असेंबली से निकल रहे हो तो उनको गिरफ्तारियां की जाए उनकी?
دیکھیں اگر جلسے کی اجازت دی جاتی تو شور ہوتا ہے، جلسے کی اجازت دی گئی تو پھر اس کی جو لائن لمٹ ہے، آپ نے اس پہ سگنیچر کیا ہے، MOU سائن ہوتا ہے، آپ نے ساری چیزوں کو مانا کہ ہاں ہم جلسہ 7 بجے 8 بجے ختم کر دیں گے. ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے کہ موسٹلی یہ کہتے ہیں کہ پرائم ٹائم سے پہلے ختم کر دیں. جب بھی چیئرمین صاحب جلسہ کرتے ہیں تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم پرائم ٹائم سے پہلے ختم کر دیں، 7 بجے تک ہو جائے، یہ انف ہوتا ہے. اور 7 بجے آپ کو پوری اجازت تھی، آپ مستقل اسٹیج بن رہا تھا، لائیو دکھایا جا رہا تھا، کوئی ریسٹرکشن نہیں تھی کہ ان کے جلسے پہ پابندی ہے، لوگ آ رہے تھے جلسہ کا باقاعدگی کے ساتھ پورا دن کو ایک دن پہلے سے اس کی کوریج شروع ہو گئی. کون سی چیز تھی جو راستے میں رکاوٹ تھی؟ جب آپ نے کہا کہ جی ٹھیک ہے ہم 7 بجے، آپ کو 7 8 بج گئے، 10 بجے 11 بجے تک جلسہ رہا، اور چلے ٹھیک ہے جلسے میں کچھ ابھی میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ کوئی آداب مجلس ہوتے ہیں، کوئی جلسے کے آداب ہوتے ہیں، کوئی لائن لمٹ ہوتی ہے، کوئی پارلیمانی لینگویج ہوتی ہے. چیف منسٹر آف KP کے جس انداز سے وہ پنجاب کو فتح کرنے کی دعوت دے رہا ہے کہ میں پنجاب فتح کرنے آ رہا ہوں اور کس طرح سے پنجاب کے ساتھ کروں گا، یہ بھی آپ نے سنا. وہ الفاظ میں دہرا نہیں سکتی، کیا یہ موضوع الفاظ انہوں نے تو ہمیں بھی نہیں بخشا جی، صحافیوں کو بھی نہیں بخشا. لفافہ کہا گیا، ان کو پیسوں کے جو الفاظ وہ میں دہرا نہیں سکتی. پھر ویمن جرنلسٹ کے لیے جو زبان استعمال کی، واہ واہ واہ. آپ ایک موب کے سامنے ایک لیڈر یہ بات کر رہے تو آپ سوچیں کہ کیا وہ سیف ہوں گے جس طرح کی زبانیں استعمال کی گئی. پھر آپ کہتے ہیں ہم نے کچھ نہیں کیا. آپ نے جب 2014 میں دھرنا دیا، جاتے تھے آپ SP کو مار کے، ڈنڈے سے مار کے، SSP کو، DSP کو، DIG کو مار کے اپنے لوگوں کو چھڑا لیتے تھے. کہتے تھے سول نافرمانی کریں، گیس کے بل نہیں دے، دوسرے دن آپ اپنے بجلی کے بل لائن میں لگا کے پہلے بھر دیتے تھے لوگوں کو. تو آپ نے کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ سول نافرمانی پہ لے جا رہے ہیں. پارلیمان پہ آپ نے سب سے پہلے حملہ کیا 2014 میں، اور 3 مہینے تک پارلیمان پہ حملہ کرتے وہ تو کہتے ہیں ہم نے شعور دیا عوام کو. ڈاکٹر صاحبہ، شہزاد صاحبہ، وہ تو کہتے ہیں ہم نے عوام میں شعور بیدار کر دیا. شعور ایسا نہیں ہوتا. شعور دیا تھا شہید ذوالفقار علی بھٹو نے، جو ڈرائنگ روم سے سیاست کو نکال کر سڑکوں پر لے کر آئے تھے، جنہوں نے گدا گاڑی والے کو بھی MP اور MLA بنا دیا تھا. شعور وہ ہوتا ہے کہ عوام جو ہے سیاست کو پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، پارلیمانی لینگویج میں مارتے نہیں ایک دوسرے کو. کہ اگر مخالف نظر آئے تو وہ کہیں ہوٹل پہ کھانا نہیں کھا سکتا اپنی فیملی کے ساتھ، وہاں بھی اس کو مار دو. ایئرپورٹ پہ نظر آئے تو وہاں بھی نہ چھوڑو، مدینے میں جائے تو وہاں بھی نہ چھوڑو، مکے میں جائے تو وہاں بھی نہ چھوڑو. یہ شعور ہوتا ہے. یہ آپ کا دین سکھاتا ہے، یہ آپ کا آئین سکھاتا ہے، یہ آپ کی روایات سکھاتی ہیں. اس طرح نہیں ہوتی. آپ سیاست کو ڈائلوگ کے ذریعے کرتے ہیں. آپ کو اگر اختلاف ہے تو آپ ڈائلوگ کے ذریعے، آپ بات چیت کے ذریعے آپ ان کو قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہوتا کہ آپ اسمبلی کے اندر کس طریقے سے ابیوز لینگویج استعمال کی گئی، گالی دی گئی اور کہا گیا وہ تو میری زبان پھسل گئی تھی. اور ایک مرتبہ نہیں، بارہا یہ ہو رہا ہے. آپ دیکھیں کہ خاتون آتی ہیں کہ الیکٹرک کے حوالے سے وہ اپنی محنت پر ایک اعلیٰ منصب پر ہیں، ان کے ساتھ وہاں پہ جو ڈاکٹر صاحبہ، ہم نے تو آن دا فلور آف دا ہاؤس جس طرح کی زبان مستی خیل صاحب نے بھی استعمال کی اور کئی اور ممبران یہی بات میں کرتے کر رہے رہی ہوں، یہی بات میں کر رہی ہوں. کیا ہم نے نہیں سنا. اگر ان کو 2014 میں انہوں نے جو کچھ دیا، میں سرفراز صاحب آپ سے اس کا ڈیٹیل میں جواب لیتا ہوں. یہ الزامات آپ لوگوں کے اوپر لگائے جاتے ہیں، یہ الزامات آپ لوگوں کے اوپر لگائے جا نہیں رہے، بلکہ خود آپ کے بہت سارے ممبران نے آن دا فلور آف دا ہاؤس جس طرح کی زبان استعمال کی، وہ اس چیز کی غمازی کرتے ہیں جو کہ آج تک پارلیمانی روایات میں ہم نے بہت کم، شاید میرے اگر ہوش سے پہلے کچھ واقعات ایسے ہوئے ہوں گے تو ہم نے دیکھے ہوں گے. میں معذرت کے ساتھ آپ سے یہ بات کروں گا کہ پارلیمان کی تاریخ میں بہت بڑی باتیں آج سے پہلے نہیں، ہم نے تو مقالات تک ہوتے دیکھا. آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن زبان کہ پارلیمانی جماعتیں جو اپنے آپ کو پارلیمان اور جمہوریت کے چیمپئنز کہتے ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے کہ اس پارلیمان کا تقدس جس طریقے سے کل رات کو تقدس اس کا پامال کیا گیا، شرم آنی چاہیے. 2019 میں بھی ہوا تھا. آپ کو لاجسٹکس کے اوپر جو حملہ ہوا تھا، پولیس بھیجی گئی تھی MNAs کو گرفتار کرنے کے لیے. 2022 میں ہوا تھا جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو رہا تھا، جب مولانا کے گھر پہ کس طرح حملہ ہوا تھا. JUF کے ممبران کے اوپر حملہ کیا گیا تھا. آسم صاحب یہ لوگ ہمیں آئین اور قانون کی بالادستی کی بات نہ سکھائیں، یہ پارلیمنٹ کی توقیر کی بات ہمیں نہ سکھائیں. انہوں نے اپنے MNAs کو اغوا کروایا. وزیر عمران خان نے اپنے MNAs کو
वोट के लिए उन्होंने टार्चर करवा के तंसीर साहब। कंटेनर में रखा। ये वो लोग हैं जिन्होंने पार्लियामेंट की हमेशा बेतौकीरी की, और आज भी जिस पे बानी पीटीआई ने कहा है कि ये गड्ढापुर सही बात की है, तो मैं समझता हूँ ये लोग जो है पाकिस्तान की सियासत के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान के रवायात के लिए, मैं समझता हूँ इन जैसे ढीठ लोग हमने कभी नहीं देखे कि सियासत में ऐसे लोग आए हो और इस तरह की गुफ्तगू कर मुनाफिक है। और दूसरी तरफ अगर टक्कर के लोग हैं, टक्कर के लोग हैं, 92 इनके अरकान हैं, आज इनके अरकान 4 भी नहीं पहुंचे। खिलदा साहब, सरफराज साहब, तो आप अगर प्लीज होल्ड ऑन, तो यह बात पे खड़े हो जाए। एक तरफ आप गालियां देते हैं, फिर माफी मांगते हैं, मैं अपने गेस्ट नेक्स्ट गेस्ट को भी इन्वॉल्व कर लूं। पार्लियामेंट में आते भी नहीं है। मैं आप सरफराज साहब, होल्ड ऑन, पता है आपका, खिलदा साहब, आपके टक्कर के लोग, हमने आपके लोग वो भी देखे जो रोके हुए पार्टी को छोड़ के गए। हमने आज वो भी कल देखे थे जो जिस तरह भागे हैं, जिस तरह आपका उमर अयूब कल भागा है। आपने हमें हमारे अपोजिशन लीडर पाकिस्तान की आवाम आपके साथ नहीं है। ये सारी बेहोशी आपको इस जलसे की कामयाबी से आ रही है, कुछ ऐसा नहीं वो हमने रोना धोना नहीं किया, हमने इस तरह भागे नहीं जिस तरह आप आज आपके पार्लियामेंट में। मैं कोशिश करना चाह रहा हूं खिलदा साहब, खिलदा साहब, अच्छा प्लीज, मैं सरफराज साहब आपसे भी, सरफराज साहब एक सेकंड, आपका मौकिफ ले, तो कोई तकरीर भी नहीं की, आपका मौकिफ ले रहा हूं, क्यों अजाब में पड़ी हुई है। मैं आपका मौकिफ लेता हूं। मैं तंसीर बुखारी साहब आपको इन्वॉल्व करना चाहूंगा कि सियासी रवायात और सियासी रवैयों के बारे में आप क्या समझते हैं तंसीर साहब के इस वक्त मुल्क को एक एपीसी या एक बड़े ग्रैंड जरगे की जरूरत है? जी आसिम, कबल इसके के ज्यादा हीटअप हो और क्रॉस टॉक हो, हमें चाहिए कि अपने अपने वक्त पे बात करें और पर्टिनेंट बात करें। बात सिर्फ ये है कि मैं अली सरफराज को विद ड्यू रिस्पेक्ट ये कहूंगा कि एक एमएनए कुछ 70,000 वोट लेके आता है, कोई लाख या 2 लाख ना, वो लाइसेंस नहीं ये ले लेता कि वो ऑल इन ऑल है। ये कोरम ऑफ द असेंबली अपनी जगह सब पे लागू होता है तंसीर साहब, सिर्फ सरफराज साहब पे लागू नहीं होता, सब पे लागू होता है। हम पहले भी हर हुकूमतों में ये बात करते रहे। रहमानी ने बड़ी प्यारी याद करा दी कि जब हमने एमएनए हॉस्टल में लोगों को उनकी पगड़ियों से, वो जो उलमा कराम थे कुछ जमीयत उलमा इस्लाम के, बिल्कुल ऐसे ही है क्योंकि सेनेट का इलेक्शन था, ज्यादा दूर की बात नहीं है, नहीं सेनेट का नहीं, आपकी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात हो रही है। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जी, सेनेट के इलेक्शन में वोट कैसे तब्दील हुए थे वो भी याद होगा। उसमें तो खेल ही दूसरा हो गया था। ठीक है, की क़यादत क्योंकि जेल में है, और उसके बाद मैं अक्सर कहता हूं, मैं खुद बाय प्रोफेशन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हूं, पीटीआई चली गई है वकला बरादरान में, ज्यादा हिस्सा पीटीआई का वकला बरादरान में है, वो इसको लीड कर रहे हैं। अब मसला सिर्फ ये है कि एसएसपी जो शुएब साहब हैं उसका सर फाड़ दिया। किसने फाड़ दिया? किसने पथराव किया? ट्रक पूरा भर के पत्थरों का कौन लेके आया? मैंने ये न्यूट्रल एक साइड से जो खबरें सुनी। अब आप आ जाएं, आपकी रियासत, सबको पता है रियासत के मानी क्या है। आजकल तो 100 बंदों की बारात 10 बजे क्लोज नहीं होती, तो हमने तो ये इतना बड़ा जलसे को टाइम दे दिया, बज़ाहिर बहुत बड़ी ज्यादती नजर आती है। मैंने भी यही बात की कि शादी के मामलात आप नहीं कंट्रोल कर सकते तो जलसा कैसे कंट्रोल करेंगे? 100 बंदों की बारात पूरी नहीं 10 बजे क्लोज होती, तो हम तो इतना बड़े जलसे को हमने वक्त दिया। क्यों दिया? रियासत इंटैक्ट रहती है। रियासत 2013 में भी थी जब धरने बड़े आबोताब से हो रहे थे, जब कोई टाइम नहीं था, कोई लिमिट नहीं थी, कपड़े भी वहीं धुलते थे, वॉशिंग मशीनें भी वहीं थी। हमारे बड़े बड़े नामी ग्रामी लोग हैं, उन्होंने 3-3 टाइम के खाने उधर दिए थे। तो अब जब इस तरह का एक आदत पड़ जाए और फिर आपको 2 रास्ते सिर्फ एंट्री के दे दिए जाएं, तो तंगी तो आती है, मुश्किल तो आती है। फिर गंडापुर जैसे आपके वजीर आला हों, जिनको इजाजत तो मिली थी 2-2.5 लाख की, उन्होंने मार दिए 20-2.5 लाख। वो 20-2.5 लाख जो मार दिए उसकी भी कॉस्ट पे करनी पड़ेगी। और अब क्योंकि वो 2013 और 14 नहीं है आसिम, प्रपोजिशन चेंज होगी, सिनेरियो चेंज हो गया, शक्लें चेंज हो गई, ओहदे चेंज हो गए, लोग चेंज हो गए, ए पार्टी बी बन गई, बी ए बन गई। तो अभी तो जो सूरत हाल है वो अभी संभली नहीं है। अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, आप ये कहना चाहते? उदारा ये मेरे पीपल्स पार्टी, नून लीग और ये तहरीक इंसाफ बैठे हैं, मैं तीनों से ये कहता हूं, देखिए जब 18 में पीटीआई जीत के आई थी, धरने नहीं हुए थे। उस वक्त के अपोजिशन लीडर ने बांगे दोहल कहा था कि हम आपसे चार्टर ऑफ इकोनॉमी करते हैं।
हम आपके साथ बैठते हैं, ठीक है। ये क्यों नहीं समझते? 5 साल 5 में गुजर जाते हैं। ठीक हो गया। मैं तनसीर साहब वक्फे की तरफ बढ़ूंगा, इसको मजीद बात को इसी एंगल से लेके चलेंगे कि हम अपने माजी से क्यों नहीं सीख रहे, और अगर कभी किसी ने गलत किया तो दूसरा भी ये कहे कि क्योंकि उसने गलत किया था तो मैं भी गलत करूंगा, ये तो कोई जस्टिफिकेशन नहीं होती। चाहे पार्लिमानी रवायात की बात की जाए, चाहे रूल ऑफ लॉ की बात की जाए, चाहे आप अपनी सुपरमेसी या फिर अपनी हेजमोनिक अप्रोच के साथ आप दावा कर दें कि जी हम 15 दिन में बानी को छुड़वाने के लिए आ रहे हैं, रोक सको तो रोक लो। ये सियासी मामला तकारीर की हद तक तो ठीक होते हैं, लेकिन जब आप रिवायात और पार्लिमान की बात करते हैं तो फिर पार्लिमान का तकद्दुस आपको खुद भी देखना होता है। मैं लूंगा वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते खिलदास कोस्तानी साहब। हम थोड़ा सा तल्ख कलामी में चले जाते हैं, हमारे जिसे कहते हैं ना सेंटिमेंट्स इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं अपनी जमात के दिफा के हवाले से दूसरे के लिए कि हम हर जगह पे, चाहे पार्लिमान के फ्लोर ऑफ द हाउस की बात करें, आज भी हमने देखा कि ख्वाजा आसिफ और अली मोहम्मद खान साहब के दरमियान जो तल्ख कलामी हो रही थी पार्लियामेंट के ऊपर, हालांकि पढ़े लिखे लोग हैं, सारी बात है, लेकिन ये रवायात को थोड़ा सा हमें मिच्योरली डील करने की बात है, इन रवायात को बरकरार रखने की बात है। आप समझते हैं कि मुज़ाकरात चलें बड़ों की सतह पे अगर नहीं हो रहे, लेकिन कुछ आप जैसे लोग जो हैं, सेन वॉइसेस जो हैं हर जमात के अंदर, वो कोई अपनी क़यादत को मनाने की कोशिश करें या फिर कुछ माहौल को कंट्रोल करने की बात करें? आसम साहब, मैं 2018 में MNA बना था, हमने इनके पौने 4 साल भी देखे थे, इनका स्पीकर भी देखा था। ये जो हुकूमत है, आज जो अली मोहम्मद साहब थे उनको पूरा स्पीकर साहब ने मौका दिया, उन्होंने जो भी इख्तलाफ राय, अपने जज्बात का इज़हार किया, जो अपनी पार्टी की तर्जमानी की, अपने साथियों की लिए बात की, हमने बड़े तदब्बुर से, बड़े हौसले से सुनी सारी बातें। मगर मुझे अफसोस होता है अली मोहम्मद साहब की मैं बहुत बड़ी इज्जत करता हूँ, बड़े अच्छे इंसान है, मगर उसको आज जिस रवैये में रूप में देखा, मुझे उसका अंदाजा नहीं था, मैंने कभी ये नहीं सोचा था। लेकिन मैं समझता हूँ, खुद बोल रहे थे कि मैं तो उनकी दुम पे पाँव रखा तभी तो चीख रहे हैं। देखें, तो उनको भी गुफ्तगू में एहतियात करनी चाहिए। बात ये कि देखें ना, आप जब इंटरप्ट कर रहे हैं, एक किसी को बात नहीं सुनेंगे, जिस तरह मेरे भाई ने कहा कि आप सुने एक दूसरे के, हमने सुना ना उनको, हमने इस अली मोहम्मद को जिस नो कॉन्फिडेंस मूव हुए थे, सारे लोग चले गए थे इनके, अकेला वो खड़ा था, मैं शख्स था, मैं उसके पास गया, मैंने कहा आप पॉलिटिकल वर्कर हैं, आज आप बैठे हैं, हमें आपके लिए एहतराम। उस दिन भी अयाज सादिक ने इसको मौका दिया था, उस तकरीर के बाद इनके जाके उन्होंने इसको फ़ायदा हुआ, मगर हमने तो मौका दिया है इसको। उसका मतलब ये नहीं है, बात ये है कि जो बात आपने की, जिस शख्स सूबे का चीफ मिनिस्टर हो जो गैर कानूनी कदम उठाने की बात, मैं एक तरफ आ रहा हूँ, देखो उससे क्या हो रहा है। वो कहता है कि मैं उसको जेल से छुड़ा के ले जाऊंगा, 2 दिन हो गए, 13 दिन है, वो भी हम देख लेंगे। मगर बात मुझे ये बताएं, ये काम टेररिस्ट कर नहीं करते हैं? अपने टेररिस्ट साथी को छुड़ाने के लिए माजी में हुआ है जेलों में हमले, फिर उसके रिएक्शन क्या होता है? मैं समझता हूँ बानी PTI की जान का खतरा है इसका बयान, अगर इस तरह की कदम उठाना, इस तरह की गुफ्तगू करना, साहब ने भी ये बात की, ठीक है, ये मैं समझता हूं, ये कोई भी जो कानून की हुक्मरानी की बात करने वाला, आइन की हुक्मरानी बात करने वाला बात, ये कोई भी पाकिस्तानी सियासतदान नहीं देगा, इस तरह का बिहेवियर नहीं होता। मैं समझता हूं हमारे कायदीन अपने बच्चों के साथ जेलों में रहे हैं, 2-2 साल, 10-10 साल, 5-5, किसी ने ये कदम नहीं उठाया। ये आज इस नेच पे आ गए तो इसका नतीजा इनको भुगतना खुद पड़ेगा। ठीक है सरफराज साहब, आप इसका जवाब दीजिए, हम तहम्मुल से इसको जरा डिस्कस करना चाहते हैं, थोड़ा सा ये राउंड शॉट है, इसमें मैं क्विकली जवाब चाहूंगा। आप समझते हैं कि हमें कुछ मेंबरान की सतह पे भी एक कमेटी बनाने ली चाहिए कि जो फ्लोर ऑफ द हाउस का डेकोरम जो है उसको बरकरार रखे? ये आपका सवाल मुझसे? जी आपसे पूछा मैंने सरफराज साहब। जी बिल्कुल बनानी चाहिए जी कमेटी के। कौमी असेंबली में अगर कोई कमेटी बनती है तो उसमें हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन आज एक निहायत अफसोसनाक दिन है। मेरे ख्याल में तो बगैर कमेटी के भी पार्लियामान के मेंबरान को इतनी शर्म चाहिए थी कि आज कल रात को जो मामला हुआ है कौमी असेंबली के अंदर, उसके बाद हमारे मेंबरान को, वो किसी भी जमात के थे, उनको उसको कंडेम करना चाहिए था। अली मोहम्मद खान ने जो तकरीर की उसके अंदर ख्वाजा आसिफ साहब बार बार उनको रोकते रहे और कहते रहे कि ये सिर्फ रंगबाजी कर रहे हैं। रंगबाजी क्या थी? वो कल रात का रोना रो रहे थे कि पार्लियामान की इज्जत लूट ली गई है, और अब पार्लियामान के मेंबरान जो है यहाँ पे सिर्फ इस बात पर खुशगपियां बना रहे हैं कि उन्होंने जो अपना कानून, जो अमेंडमेंट टेबल करनी है वो आसानी से टेबल हो जाएगी और PTI के मेंबरान यहाँ मौजूद नहीं होंगे। अतात आरर ने वहाँ पे तकरीर की, उसने कहा कि मुझे आज ये खाली अवान PTI वाली साइड देख के
बड़ा अफसोस है। वो आगे से मौत कर रहा था। मैं जितना बड़ा टार्जन तारड़ है, पुलिस के डाले आते और जैसे बंदे को उठा के ले जाते तो इन पे क्या बीतती। ये तो इनका हाल है। असेंबली के अंदर खड़े होके वो खाली सीटों की तरफ, अब वहां पे हमारी पार्टी की तरफ से इंस्ट्रक्शन है कि आप पार्लियामान में ना जाएं क्योंकि आपका अपना घर सेफ नहीं है। जिस मुल्क की पार्लियामान में उस मुल्क के MNA सेफ नहीं है, खा किसी ने तकरीर की या नहीं की, सिर्फ इस किसी MNA के नाम के साथ अगर ये लिखा हो कि वो PTI का MNA है, हाँ वो जलसा गाह से 4 घंटे पहले रवाना भी हो गया और अपने घर जाके सो भी गया हो, अगर वो शख्स भी अपने पार्लियामान में सेफ नहीं है तो कमेटियां क्या करेंगी। जब बिल ही नहीं है, जब बेशर्मी उरूज पे है, तो पार्लियामान की कमेटी क्या करेगी। उसमें सारी जमातों के रिप्रेजेंटेटिव बिठाएंगे। 5 जमातें जो इस वक्त मिली हुई है इस मुल्क को लूटने में, उनके रिप्रेजेंटेटिव खाक बात करेंगे कि पार्लियामान के अंदर ये नहीं होना चाहिए था। उनकी हिमायत से हुआ, उनके कहने पे हुआ। ये तो जो सारा मुद्दा उठा के एस्टेब्लिशमेंट पे भी डालते हैं। मैं तो आज ये बात कहूंगा कि ये हुकूमती जमातें, क्योंकि ये अनपॉपुलर है, इनकी जान निकली हुई है। खान साहब ने जो बयान दिया था कि जब इनको शक पड़ता है कि PTI की शायद कोई एस्टेब्लिशमेंट हो, कोई भी हो, इनको ये लगता है कि ये अब हुकूमत में बरकरार नहीं रह सकेंगे बिकॉज दे आर सो अनपॉपुलर। ये सवाए PTI को क्रश करने के और पुलिस गर्दी करने के इनके ज़हन में और दूसरी बात ही कोई नहीं आती। खाक चलाना इन्होंने मुल्क इस तरीके से। अच्छा चलें, मैं शाहिदा साहबा आपकी तरफ आता हूँ। आप लोगों ने भी मजम्मत की और उसके साथ साथ आप लोग इस बात के ऊपर भी हैं कि पार्लियामान का जो तकद्दुस है उसको बरकरार रखना चाहिए। खिलदार साहब, मेरे ख्याल से आपने जाना भी है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहे। शाहिदा साहब आप बताइए। देखिए, बिल्कुल पार्लियामान के तकद्दुस के लिए तो पीपल्स पार्टी आपने देखा कि आज भी हमने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस उसको मजम्मत की और हमेशा की है, क्योंकि जमहूरियत की बहाली जमहूरियत के लिए हमने बड़े बड़े डिक्टेटरों सुरमाओं से आपने देखा टक्कर ली। और जनरल ज़िया जैसा बदतरीन आमिर डिक्टेटर जो है वो किसी दौर में नहीं रहा होगा कि पीपल्स पार्टी का नाम लेना जुर्म था। हमारे अकाबरीन को, हमारे लीडरान को झूठे मुकदमात में मुलविस करके फांसियों पे लगा दिया गया। 70-80 हजार से जायद वर्कर्स को कोड़े मारे गए। मैं तो कहती हूँ कि वो लोग जो परसों भर के मार रहे थे वहां जलसे के अंदर, वो कह रहे थे 15 दिन में इमरान खान को छुड़ा लेंगे। क्या पीपल्स पार्टी के पास वो ताकत नहीं थी कि शेख जुल्फिकार अली भुट्टो को छुड़ा के ले आते? लेकिन कभी कानून को हाथ में लेने की बात नहीं की। बीबी का इतना बड़ा सानिया हुआ तो पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। लीडरशिप ये होती है, ये नहीं होती। अगर कल आपको अपने लीडर के साथ खड़ा होना था, कल आप निकलते कहते जी गिरफ्तार करें। आप क्या असेंबली में रात को 2 बजे 3 बजे कर रहे थे? आपको तो असेंबली तो ऑफ हो गई थी 7 बजे, आपको निकल के बाहर आ जाना चाहिए था। लेकिन आप इतने डरपोक कि क्या आप इनकलाब लाएंगे? क्या आप सियासी वर्कर है? सियासी वर्कर वो होता है जिसने जब शाहिदा साहब जो कुछ हुआ मजम्मत तो आप कर रहे हैं ना। और उसने कहा कि जब तक ये घुंघरू बजते रहेंगे जिया भुट्टो का नारा लगाते रहना। ये होते हैं सियासी वर्कर के। वो ना मौत से घबराते हैं, वो अपने आप को खुदकुशी तो कर लेते हैं, खुदकशी कर लेते हैं जब भुट्टो साहब को हैंग किया गया, लेकिन उन्होंने इदारों पे हमला नहीं किया। ये होती है सियासी तरबियत। ठीक है, तनसीर साहब आप क्या देखते हैं? हमारे पास जो रवायात है माजी की, हमारे लीडर्स के हवाले से, पाकिस्तान की तारीख के हवाले से, आप कैसे देखते हैं कि पाकिस्तान में हमें सियासी रवैयों का फुकदान नजर आता है या सियासी तरबियत का? अभी ये दुरुस्तगी का दौर है आसिम। इसके लिए आपको अगले 5 साल कम से कम लगेंगे। आपको अपनी रियासत, सियासत, जमहूरियत और सलीका करीना तरीका सीखना पड़ेगा कि किस तरह से सब्र करना है। अगर हम गवर्नमेंट बेंचेस पे नहीं बैठे थे तो अपोजिशन में हमने पॉजिटिव किरदार किस तरह करना है। जैमे करने से, रोकने से, बंद करने से, धरने देने से, थ्रेट देने से आपका मुल्क तबाह होता है। मैं हर प्रोग्राम में कहता हूं, जिस दिन हम सब पार्टियों ने इस मुल्क को अपना घर समझ लिया ना, उस दिन ये मुल्क तरक्की करेगा। अफसोस के साथ आज तक हम इसको अपना घर नहीं समझते। मेरे कई दोस्त अपोजिशन में बड़े फख्र से बताते थे डॉलर इतना हो गया, पेट्रोल इतना हो गया, यानी वो खुशी किस बात की? भाई बेड़ा गर्क तो हमारे मुल्क का हुआ है ना। ये पिछले 4 साल में, 5 साल में, मैं तो इसको कहता हूं बल्कि 2008 से लेकर आज 24 आ चुका है अनसर्टेनिटी। फिर वही बात आ गई कि डिक्टेटरशिप हमारे लिए बेहतर है। कि हमें पता तो होता है कि जो आया वो 10 साल के लिए आया, 15 साल के लिए आया, पॉलिसी तो एक ही चलेगी ना। तो इस मुल्क को अनसर्टेनिटी ने तबाह किया। उसको खत्म करना है, उसको बेहतर करना है। सियासी पार्टियों को बालिग नजरी के साथ चलना है, सब्र के साथ। लेकिन करेगा कौन? आप कह रहे हैं कि सियासी जमातों ने करना है, तो कौन करेगा?
मतलब सियासी जमातों में अगर इतना तसादुम हम देखें आइडियोलॉजीज में, उनके सियासी रवैयों में, तो फिर कौन करेगा? जलसे का 10 बजे तक टाइम दे के इसीलिए तरबियत की जा रही है ना। अब थोड़ा टाइम तो लगेगा, पहले बिगाड़ा भी खुद था, अब संवारना भी पड़ रहा है। तनसीर साहब, मैंने मिसाल दी कि शादी हॉल तो आपसे संभलते नहीं है, लोगों को आप 10 बजे का टाइम देते हैं, रात को 1 बजे तक फंक्शन चल रहे होते हैं, तो आप जलसे से कैसे तवक्को करेंगे यार? आसिम, जब सबक याद करके स्कूल नहीं जाते थे तो टीचर क्या सजा देती थी? 200 सफ़े बैठ के लिखो, ना आप लिखते थे ना कुछ होता था, लेकिन उसका प्रेशर होता था दूसरे दिन सबक याद करते। ये जलसे को जो 8 बजे 10 बजे रखा गया है, ये अब पार्टियों की तरबियत शुरू हो रही है दोबारा से। तरबियत, या फिर आपने एक डंडा और पकड़ा दिया हुकूमती जमातों के हवाले से कि दूसरे को रोकने या फिर उसको टोकने के लिए, क्योंकि जिसने ये कानून बनाया, जब भी कानून बने, चाहे पीका ऑर्डिनेंस बना या कुछ भी बना, वो उसी के गले पड़ा। ये आप तारीख को याद रखिएगा। बिल्कुल है, नैब का देख लें, एहतसाब ब्यूरो। सरफराज साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? जी, मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए जी प्लीज। इन्होंने अभी जो बात कही, इन्होंने कहा कि हम अब अगले 5 साल इस कौम को बताएंगे कि आपने 8 फरवरी को वोट कैसे डाले। ये अब कौम की तरबियत करने निकले हैं। ये टीचर बने हुए हैं और ये बच्चों की तरह पार्लिमान के मेंबरों को सजाएं देंगे और ये इस कौम को सजा देंगे। और इन्होंने अभी अपने मुंह से कहा कि 5 साल लगेंगे, 8 फरवरी को वोट पड़ गया होगा। नहीं, ये तो वकील है जी, ये तो वकील है। तो सरफराज साहब, ये तो तज्जियाकार हैं हमारे, ये वो जमात से ताल्लुक नहीं रखते, ये अपनी राय दे रहे हैं। तज्जियाकारों की राय भी कहीं ना कहीं से आती है। के साथ जिस किस्म की ये राय दे रहे हैं। अच्छा, आपने जस्टिस फायज साहब वाली बात कर दी कि जजों का भी रुझान कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ होता है, तो आप भी कहते तज्जियाकारों का भी जुड़ा होता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सरफराज साहब आपका, तनसीर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, डॉक्टर शाहिदा रहमानी साहबा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, खिलदास कोहिस्तानी हमारे साथ थे, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त अल्लाह ने के बाद।